सजदा तिलावत का तरीका, इसकी कैफियत, और अगर आयत सजदा को बार बार पढ़ा जाए तो क्या हमें बार बार सजदा करना होगा, इसके बारे में कुछ तफसील देखते हैं। पहली बात तो ये कि सजदा तिलावा ना तो वाजिब है ना ही फ़र्ज़, बल्कि ये सुन्ना है। जैसे अल इमाम इब्न बाज़ रहिमहुल्लाह कहते हैं, अस्सजदातु तिलावा कुल्लहा सुन्ना, यानी सब के सब ये जो तिलावत के सजदा हैं ये सुन्ना है। लैसत हुतमिया व लैसत वाजिबा वहिया खम्स अशरा सजदा अला सही, यानी द प्रोस्ट्रेशन ऑफ रेसिटेशन आर ऑल सुन्ना, दे आर नॉट ऑब्लिगेटरी और इनएविटेबल, रादर दे आर ऑल सुन्ना। और इसका प्रूफ, इसकी दलील कहाँ से मिल रही है? ज़ैद बिन साबित रदियल्लाहु अन से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरतुन नज्म को पढ़ा, फलम यस्जुद फीहा, और आपने सजदा नहीं किया और ना ही सजदा करने का हुक्म दिया। तो ये इसकी दलील है। और इसी दलील की बेस पर उमर रदियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, इन्नल्लाह लम युफर्रिदु सुजूदु इल्ला अन नशा, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम पर आयत सजदा पर सजदा करना फ़र्ज़ करार नहीं दिया, मगर ये कि जो कोई कर ले। अब इसका क्या मानी है कि जो कोई कर ले? तो इसका मतलब ये है कि मन सजदा फ़लहु अज्र, यानी जो कर लेता है सजदा उसके लिए अजर है। व मन लम यस्जुद, यानी इसके बरक्स अगर कोई सजदा नहीं कर रहा, फ़ला हरज अलैह, उस पर कोई हर्ज नहीं है। तो जी पहली चीज़ हम पर क्या वाज़िया हुई कि ये फ़र्ज़ नहीं है। अब दूसरी चीज़ कि आयत सजदा को सुनकर कोई सजदा कर रहा है तो वो कितने सजदे करेगा, और आया क्या उसे हालत तोहर में होना चाहिए और किबला रुख होना चाहिए, अगर औरत है तो क्या उसका सतर भी पूरा होना चाहिए। तो इस पर शेख डॉक्टर उस्मान अल खमीस का जवाब सुनते हैं, वो क्या कहते हैं। فليس هناك ذكر خاص لسجود التلاوة. واختلف أهل العلم هل يشترط لسجود التلاوة ما يشترط للصلاة، يعني من الطهارة وستر العورة واستقبال القبلة، أو لا يشترط. هذه مسألة خلافية بين أهل العلم. والذي قال إن سجود التلاوة صلاة، طيب، قالوا يشترط له كل ما يشترط للصلاة، فاشترطوا استقبال القبلة وستر العورة والوضوء لسجود التلاوة. ومن قال سجود التلاوة ليس بصلاة وإنما هو سجود، ما له شغل في الصلاة، ولذلك لا يشترطون استقبال القبلة ولا الطهارة ولا ستر العورة متى ما جاءت كالآية، من واحد يقرأ من حفظه مثلا، أو المرة قاعدة ببيتها خلينا نقول ملابس البيت وكذا، ومرت بآية السجدة فسجدت بدون ستر يعني لبس الصلاة وكذا، والأظهر والعلم عند الله تبارك وتعالى أنه ليس بصلاة، ولذلك لا يشترط سجود التلاوة استقبال القبلة ولا الوضوء ولا ستر العورة، والعلم عند الله سبحانه وتعالى. अच्छा जी, इस क्लिप की ट्रांसलेशन हम कर लेते हैं। इस मसले पर शेख उस्मान अल खमीस कहते हैं कि ये इख्तलाफी मसला है, यानी एक ग्रुप ऑफ स्कॉलर्स वो ये कहता है कि जी सजदा आयत पर सजदा करने के लिए लाजिम है कि आप की तहारत हो, यानी आप हालत वज़ू में हो, आप किबला रुख हों, और अगर औरत है तो वो सतर में हो। ठीक है जी, एक तो जो स्कॉलर्स का ग्रुप है वो ये कहता है। दूसरा जो ग्रुप है वो ये कहता है कि जी नहीं, ये तो ख़ास ज़िक्र है, बस ये नमाज नहीं है, यानी ये सलाह नहीं है, और पीछे हमने पढ़ भी लिया कि ये वाजिब भी नहीं है, ये तो सुन्ना है। तो वो ग्रुप कहता है कि जी नहीं, ऐसा कुछ भी करना फ़र्ज़ नहीं है, यानी अगर आप हालत वुदू में नहीं हैं, तहारत की हालत में नहीं, किबला रुख भी नहीं, और औरत यानी पूरी सतर में नहीं है जैसे कि नमाज में वो होती है, तो इट्स ओके फ़ाइन। अगर वो आयत सजदा सुनती है या पढ़ती है तो वो उसी हालत में सजदा कर सकती है, और इसी तरह आदमी भी। और इसी तरह यहाँ पर शेख ये भी कहते हैं कि अगर आप गाड़ी में हैं और आयत सजदा आप सुनते हैं या पढ़ते हैं तो वहाँ पर बैठे बैठे ही आप ज़रा सा आगे झुक कर सजदा कर लें। तो जी ये दूसरी अहम बात भी वाज़ेह होगी। अब तीसरी चीज़, यानी साइल पूछते हैं, सवाल करने वाले, कि सजदा तिलावत में क्या पढ़ा जाए। जैसे अल इमाम इब्न बाज़ से किसी ने सवाल किया तो जवाब में उन्होंने कहा, यकूल मिसला सजूदुस्सलाह सवा बिसवा, यानी जो आम नमाज में आप पढ़ते हैं सजदा में वही अल्फाज पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, यानी 3 बार इन्हीं अल्फाज को आप दोहराएंगी। और फिर बात ये कि कितने सजदे करने होंगे, तो इस पर यह है कि फ़इन्ना सजूदु तिलावा सजदा वाहिदा, यानी एक ही सजदा करना होगा, इसमें सजदताइन नहीं है, 2 सजदे नहीं है, एक ही सजदा। ठीक है जी, ये दूसरी अहम बात
اس کی ہم نے ڈیٹیل جان لی. اچھا جی، اب تیسری چیز، اور یہ بڑا اہم سوال ہے، اکثر خواتین کرتی ہیں، وہ کیا کہ اگر ہم آیت سجدہ کو بار بار پڑھتی ہیں، یعنی کوئی حفظ کر رہا ہے یا کوئی اپنی پریکٹس کر رہا ہے تلاوہ کی، اور بار بار اس کو پڑھنا پڑ رہا ہے اسی آیت کو، تو اب اس پر کیا کیا جائے؟ یعنی کیا بار بار سجدہ کیا جائے یا پھر ایک ہی بار سجدہ کافی ہے؟ تو اس پر ہم شیخ محمد صالح المنجد کا جواب سنتے ہیں، اور ان دونوں ویڈیوز کا لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، یو کین چیک. ٹھیک ہے جی، تو جی کلپ کو سنتے ہیں. يقول السؤال الذي يحفظ القرآن، هل إذا كان في سجدة وكرر الآيات للحفظ يكفي سجدة واحدة ولا يسجد كل مرة؟ بعض العلماء قال يكفي سجدة واحدة دفعا للمشقة يعني، ومرة واحدة ولا يعيد، هذا مذهب الأحناف. قال به بعض الشافعية والحنابلة، اختاره معاصرين الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. وقالوا يعني بعضهم انه هذه تتداخل، يعني حطوها في قضية مثال على التداخل ايش العبادات، يعني دفعا للحرج. طبعا قال بعض العلماء انه يسجد في كل مرة، نقول اذا تيسر لك اسجد، واذا صار عليك مشقة يكفيك سجدة واحدة والحمد لله. اچھا جی، اس بات پر شیخ صالح المنجد کا جواب کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک اختلافی مسئلہ ہے، یعنی بعض اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص جو حفظ کر رہا ہے، بار بار آیت سجدہ کو پڑھ رہا ہے، تو وہ ایک ہی بار سجدہ کر لے تو کافی ہے اس کے لیے، یعنی ایک ہی سجدہ ایک ہی بار میں کافی ہے اس کے لیے. ٹھیک ہے. اور بعض اسکالرز کہتے ہیں جی کہ نہیں، اس کو بار بار سجدہ کرنا ہوگا. دو طرح کے اسکالرز کی رائے ہے، لیکن آخر میں شیخ نے یہ کہا ہے کہ نقول ہم یہ کہتے ہیں کہ یعنی مشقت کو آپ دور کیجئے اور جو آسانی ہو، یعنی آپ اگر بار بار آیت سجدہ پڑھ رہی ہیں، آپ حفظ کر رہی ہیں یا پریکٹس کر رہی ہیں، تو کیا ہے کہ آپ ایک ہی سجدہ کر لیجئے اس وقت میں جس ٹائم پہ آپ یہ کام کر رہی ہیں، پڑھ رہی ہیں قرآن کو، تو وہ کافی ہوگا. تو جی امید ہے کہ بات آپ پر واضح ہو گئی ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.